अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कादरी बाबा और आप देख रहे हैं नौकरी अपडेट यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान भर में आने वाली जॉब्स की अपडेट सबसे पहले हम आपको इसी चैनल पर देते हैं। वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा ताकि आपको समझ आ सके। जैसा कि थंबनेल पे आपने देख लिया कि आज एंटी नारकोटिक्स फोर्स में बड़े पैमाने पर हमारे पास जॉब्स हैं। टोटल 239 जॉब्स हैं। इसमें आपने कैसे अप्लाई करना है, आपके पास डोमिसाइल कहाँ का होगा, आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए, आपकी तालीमी काबिलियत क्या होनी चाहिए और कौन कौन लोग जो हैं वो इसके लिए अहल हैं, मुकम्मल तफसीलात आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को मुकम्मल वॉच कीजिएगा ताकि आपको समझ आ सके और आप अपने लिए एक बेहतरीन जॉब का इंतखाब कर सकें। तो चलते हैं बिना टाइम ज़ाया के वीडियो की तरफ। वीडियो की तरफ जाने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इस तरह की मज़ीद जॉब्स अपडेट बर वक्त आप तक पहुँचती रहें। चैनल को सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन हमारी हेल्प हो जाएगी और हमारी हेल्प करने का बहुत शुक्रिया। तो ये देखें, सबसे पहले रिव्यू कर लेते हैं इसका कि ये जो ऐड इन्होंने दिया है, सबसे पहले सब इंस्पेक्टर है। इसकी टोटल 35 असामी हैं। इसमें जो तालीमी मेयार है वो ग्रेजुएट होगा कम अज़ कम सेकंड डिवीज़न में, और जो मर्द हैं उनका कद 5 फुट 7 इंच होना चाहिए और ख़वातीन का जो कद है वो 5 फुट 4 इंच होना चाहिए। इसी तरह उम्र की हद जो है वो 18 से 30 साल है और इसमें ओपन मेरिट पर 3 सीट होंगी और पंजाब से 15 होंगी, मेरिट पर 2 होंगी ख़वातीन, सिंध शहरी 2, मेरिट 1। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से 4, सिंध से 4, बलूचिस्तान से 2, गिलगित बल्तिस्तान से 1 सीट होगी। नंबर 2 पे सब इंस्पेक्टर हार्डवेयर, इसकी 1 असामी है और तालीमी काबिलियत BCS हार्डवेयर, मुतलका फील्ड में कम अज़ कम 2 साल तजर्बा, और मर्दों का जो कद है वो 5 फुट 7 इंच होना चाहिए और ख़वातीन का कद जो है वो 5 फुट 4 इंच होना चाहिए। जो एज लिमिट है वो इसमें 18 से 30 साल रखी गई है। इसी तरह नंबर 3 पे एम्प्लॉयमेंट मैनेजर है। इसकी जी टोटल 2 असामी हैं और तालीमी काबिलियत सेकंड क्लास या ग्रेड C बैचलर डिग्री सोशल वर्क या सोशियोलॉजी मजमून के साथ मुतलका फील्ड में कम अज़ कम 3 साल तजर्बा होना चाहिए। उम्र की हद 18 से 30 साल है और ये पंजाब से 1 सीट होगी और इसी तरह सिंध से 1 सीट होगी, मेरिट पे होगी ये, ठीक है जी। नंबर 4 पे मोटिवेटर है। इसकी 1 वैकेंसी है। तालीमी काबिलियत सेकंड क्लास या ग्रेड C बैचलर डिग्री सोशल वर्क या सोशियोलॉजी मजमून के साथ ड्रग ट्रीटमेंट सेंटर में कम अज़ कम 3 साल तजर्बा इसका होना चाहिए। उम्र की हद इसमें 18 से 30 साल है और ये जो वैकेंसी ये सिर्फ पंजाब के लिए है। इसी तरह नंबर 5 पे ऑडिटर है। ऑडिटर की जो 2 वैकेंसियाँ और इसमें BA BSc BCom और कंप्यूटर वगैरह जानता हो और उम्र की हद जो 18 से 30 साल है। इसी तरह नंबर 6 पे ASI है। ASI की जो है टोटल 47 असामी हैं और इसमें तालीमी काबिलियत जो है वो इंटरमीडिएट कम अज़ कम सेकंड डिवीज़न है और आला तालीमी काबिलियत रखने वाले उम्मीदवारों को तरजीह दी जाएगी। इसमें जो मर्द हैं उनका कद 5 फुट 7 इंच होगा और ख़वातीन का कद जो है वो 5 फुट 4 इंच होना चाहिए। उम्र की हद जो इसमें 18 से 30 साल है। तो इसी तरह ये भी ओपन मेरिट पे 4 सीट होंगी, पंजाब से 20, उसमें ख़वातीन की 3 सीटें और 1 अक़लियत की। इसी तरह सिंध से 3 हैं, सिंध देही इलाकों से 5 हैं, मेरिट पे 1 होगी ख़वातीन के लिए। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा से 5 सीट होंगी, बलूचिस्तान से 2, सबका फाटा से 1 और आज़ाद कश्मीर से भी 1 होगी। नंबर 7 पे बात कर लेते हैं। ASI अकाउंट क्लर्क जो है, इसकी टोटल 2 असामी हैं। तालीमी काबिलियत इंटरमीडिएट कम अज़ कम सेकंड डिवीज़न बमाए कामर्स में डिप्लोमा और कंप्यूटर वगैरह जानता हो। उम्र की हद जो है वो 18 से 30 साल है और ये पंजाब के लिए 1 सीट है। इसी तरह ख़वातीन के लिए भी 1 सीट है। नंबर 8 पे बात कर लेते हैं लैब टेक्नीशियन की। लैब टेक्नीशियन की टोटल 2 असामी हैं। इसमें तालीमी काबिलियत FSc बमाए डिप्लोमा लैब टेक्नीशियन NIH या किसी तस्लीम शुदा इदारे से मुतलका फील्ड में कम अज़ कम 3 साल का तजर्बा लाजमी होना चाहिए। उम्र की हद 18 से 30 साल है। और इसी तरह नंबर 9 पे डिस्पेंसर है। डिस्पेंसर की 1 वैकेंसी है और तालीमी काबिलियत इसमें मैट्रिक साइंस बमा डिप्लोमा डिस्पेंसर, मुतलका फील्ड में गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट या किसी मारूफ निजी अस्पताल से कम अज़ कम 3 साल तजर्बा होना चाहिए। उम्र की हद 18 से 30 साल इसमें भी रखी गई है और ये वैकेंसी सिर्फ पंजाब के लिए। इसी तरह आगे नंबर 10 पे कांस्टेबल की जॉब है। कांस्टेबल की टोटल 106 असामी हैं और इसमें तालीमी काबिलियत मैट्रिक या मसावी कम अज़ कम सेकंड डिवीज़न में। मर्द जो होंगे, मर्द हजरात, उनका कद 5 फुट 7 इंच, ख़वातीन का कद 5 फुट 4 इंच होना चाहिए। एज लिमिट इसमें भी 18 से 30 साल है
اور یہ آگے سیٹ آپ دیکھ لیں کہ اوپن میرٹ پہ 8 ہے، پنجاب سے 45 ہیں، 5 خواتین کی اور 3 اقلیت کی، اسی طرح سندھ شہری کے 7 ہیں اور سندھ دیہی علاقوں کے لیے 10 ہیں، خیبر پختونخوا کے لیے 10 ہیں جس میں 2 خواتین بھی شامل ہیں، اسی طرح بلوچستان کے لیے 5 سیٹس ہیں، سابقہ فاٹا کے لیے 3 ہیں، جی بی کے لیے 1 ہے، آزاد کشمیر کے لیے 1 ہے۔ نمبر 11 پہ بات کر لیتے ہیں کانسٹیبل ڈرائیور کی۔ کانسٹیبل ڈرائیور کی ٹوٹل 16 اسامی ہیں، میٹرک یا مساوی کم از کم سیکنڈ ڈویژن، متعلقہ شعبہ میں 2 سالہ تجربہ، لائٹ وہیکل ڈرائیونگ لائسنس کا حامل، یعنی کہ ایل ٹی وی لائسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اسی طرح جو قد ہے وہ 5 فٹ 7 انچ ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ عمر کی حد اس میں بھی 18 سے 30 سال رکھی گئی ہے۔ یہ اوپن میرٹ پہ 2 سیٹ ہیں، پنجاب کے لیے 7 ہیں، اقلیت کے لیے 1 ہے، سندھ شہری کے لیے 1 ہے، سندھ دیہی علاقوں کے لیے 1 ہے، خیبر پختونخوا کے لیے 2 ہیں، بلوچستان 1 ہے اور گلگت بلتستان کے لیے 1 سیٹ ہے۔ اسی طرح نمبر 12 پہ بات کر لیتے ہیں کانسٹیبل آپریٹر کی۔ یہ ٹوٹل 8 اسامی ہیں، اس میں تعلیمی قابلیت میٹرک یا مساوی کم از کم سیکنڈ ڈویژن، ترجیحاً متعلقہ شعبہ میں 2 سالہ تجربے کا حامل جو ہے اس کو ترجیح دی جائے گی، اور قد جو ہے اس میں 5 فٹ 7 انچ ہونا چاہیے۔ ایج لیمٹ جو ہے وہ 18 سے 30 سال ہی ہے۔ اس میں بھی اوپن میرٹ پہ 1 سیٹ ہے، پنجاب کی 4 ہیں، سندھ دیہی 1 ہے، خیبر پختونخوا کے لیے 1 ہے اور بلوچستان کے لیے 1 سیٹ ہے۔ نمبر 13 پہ ڈرائیور کی بات کر لیتے ہیں کہ ڈرائیور کی ٹوٹل 16 اسامی ہیں اور ڈرائیور کے لیے تعلیمی قابلیت پرائمری پاس ہونا چاہیے اور موٹر ڈرائیونگ لائسنس کا حامل ہو اور ٹریفک قوانین سے آگاہی رکھتا ہو، اور اس میں جو ایج لیمٹ ہے وہ بھی 18 سے 35 سال ہے۔ اس میں پنجاب کے لیے 8 سیٹ ہیں، خیبر پختونخوا کے لیے 1 ہیں اور سندھ سے 1 ہے، بلوچستان کے لیے 6 سیٹ ہیں۔ یہ ٹوٹل 239 اسامی ہیں جی۔ اور اس کی شرائط و ضوابط پہ بات کر لیتے ہیں۔ دلچسپی رکھنے والے امیدواروں سے درخواست کی جاتی ہے کہ اشتہار کے شائع ہونے کے 15 دنوں کے اندر اپنی درخواست ANF کی جو ویب سائٹ ہے joinanf.pk پر دیے گئے درخواست فارم کو آن لائن پر کریں گے، اور اس کے بعد امیدواروں کی جو سہولت کے لیے درج ذیل امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز نمبر 1 لاہور میں ہے جی، ریجنل ڈائریکٹر اینٹی نارکوٹکس فورس پنجاب، اولڈ PIA کارگو شیڈز VIP فلائٹ کمپلیکس روڈ نیئر ایوب اسٹیڈیم لاہور کینٹ۔ اسی طرح راولپنڈی میں جو ان کا امتحانی مرکز ہے جی وہ بھی ہے، ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن فورس، نارتھ پلاٹ نمبر 13 نیئر یاما چوک انڈسٹریل ٹرینگل کوہوٹا روڈ اسلام آباد۔ اسی طرح کوئٹہ میں بھی ان کی جو ہے وہ امتحانی سینٹر قائم کیے گئے، کراچی میں بھی اور پشاور میں بھی جی۔ یہ آگے آپ اس کو ریڈ کر لیں۔ تو اس میں جو ہے عمر کا شمار آخری تاریخ تک کیا جائے گا، مقررہ تاریخ کے بعد جو ہے وہ درخواستیں قبول نہیں ہوں گی، اور یہ پورے پاکستان کے لیے، اور اس میں مسلح افواج پاکستان کے ریٹائرڈ ریلیز ملازمین کی صورت میں عمر میں 15 سال یا ملازم کی حقیقی خدمات کے سال میں جو بھی کم ہوئی کے لیے مزید رعایت دی جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ آپ نے پڑھ لینا ہے سارا، اور امیدواروں کو کوئی ٹی اے نہیں دیا جائے گا۔ تمام امیدوار جو ہے وہ آن لائن لنک پیمنٹ گیٹ وے سروس 1 کے ذریعے مبلغ 700 روپے ہر اسامی کے لیے الگ الگ جمع کروائیں گے، اور تمام امیدوار جو ہیں اصل تعلیمی اسناد، تجرباتی سرٹیفکیٹ، قومی شناختی کارڈ اور ڈومیسائل سرٹیفکیٹ بمائے کہ ایک عدد تصدیق شدہ نقل بھی انٹرویو کے وقت ہمراہ لائیں گے۔ نامکمل درخواستوں پر غور نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے جی، ان کو مسترد کر دیا جائے گا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اور بات کر لیتے ہیں اس کی ڈیٹ کی۔ تو اس کی جو ڈیٹ ہے وہ لاسٹ ڈیٹ اس کی جو ہے وہ 17/3/2026 ہے۔ 17 مارچ سے پہلے آپ نے اس میں اپلائی کرنا ہے۔ 17 مارچ 2026 سے پہلے آپ نے اس میں دیکھ لینا ہے کہ آپ کون سی اسامی پورا اترتے ہیں، اور اپنے لیے ایک اچھی سی جاب جو ہے آپ نے منتخب کرنی ہے اور اس میں اپلائی کرنا ہے۔ اور امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اپنے ان تمام بے روزگار دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جو بے روزگاری کے اس دور میں مارے پھرتے ہیں جاب کے لیے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی بے روزگار کو ایک اچھا روزگار مل جائے اور وہ آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔